Hello, Happy Christmas. Merry Christmas. میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی۔
کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ آئے ہم دعا مانگیں۔ اے خداوند خدا، آسمانی بادشاہ، خدا باپ قادر مطلق، ہم تجھے مبارک کہتے ہیں، ہم تیری پرستش و تعظیم کرتے ہیں اور تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ وہ مجسم ہو کر ہمارے درمیان رہے۔ اے خدا باپ، تو نے اپنے بیٹے کو اس لیے بھیجا کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور صلح کا شہزادہ ہو۔ بخش دے کہ دنیا کی سب بادشاہتیں مسیح بادشاہ کو قبول کریں اور اس سے صلح کی راہ سیکھیں۔ سب لوگوں پر امن اور صلح کی روح نازل فرما تاکہ تیرے سارے بچے ایک خاندان ہو کر اکٹھے رہیں۔ ہمارے منجی خداوند یسوع المسیح کے وسیلے سے ہم خداوند کی حمد و تعریف کریں گے۔ گیت نمبر 327 گائیں گے، روشنی روشنی سارا عالم ہوا۔ یہ گیت خداوند کی خادمہ پروفیسر وکٹوریا پیٹرک کا لکھا ہوا ہے۔ ہم ان کی زمینی زندگی کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس گیت کو خوشی کے ساتھ گاتے ہیں۔ گیت نمبر 327، روشنی روشنی سارا عالم ہوا۔
तक़द्दुस माब डॉक्टर आज़ाद मार्शल, बिशप ऑफ रायवेंट, मॉडरेटर चर्च ऑफ पाकिस्तान, उनकी अहलिया मोहतरमा हमारे दरमियान मौजूद हैं। हम इनके लिए और उनकी सारी खिदमत के लिए, सारी ज़िम्मेदारियों के लिए, उनके सफ़र के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं और दुआ करते हैं खुदावंद उन्हें अपने जलाल के लिए, अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करता रहे। दुआ मांगेंगे, शुक्रगुजारी करेंगे उन लोगों के लिए जो बैरून मुल्क हैं, जिन्होंने आप सब के लिए बहुत सलाम भेजी है। मैं सुबह सबके नाम लूँगा। इस बात के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करें कि खुदा ने आप सबको ज़िंदगी दी, सेहत दी। और ये खूबसूरत अभी जो गीत गा रही थी क्वायर, कितनी प्यारी मुक़द्दस हसीन रात है, आदमी से खुदा की मुलाकात है। सो आप बाबरकत लोग हैं। आज की इबादत आप सबके लिए बरकत का सबब ठहरे। मिसेस मुमताज़, आप दुआ में हमारी रहनुमाई करें, चंद अल्फाज में शुक्रगुजारी करें बिशप साहब के लिए, उनके घराने के लिए, डायसिस ऑफ रायवेंट के लिए, तमाम खादमों के लिए और तमाम इबादत के लिए जिस वक्त हो रही हैं। जिंदा जलाली आसमानी खुदावंद, तेरा शुक्र करते हैं तेरे बड़े प्यारे वक्त के लिए जो तुमने हम सब की ज़िंदगी में बख्शा है। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। गो खुदावंद, हम इस लायक ना थे। ये तेरा प्यार है, ये तेरी शफ़क़त है, ये तेरी मेहरबानी है कि तूने हम सबको जिंदों की ज़मीन पर रखा और आज के दिन तक, इस वक्त तक हमें पहुँचाया कि हम तेरे आमदी साली में शामिल हो सके। खुदावंद, इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। तेरा शुक्र करते हैं तेरे खादमीन के लिए खुदावंद, उनके आने के लिए, उनके सफ़र के लिए, उनके यहाँ तक पहुँचने के लिए, रास्ते भर की तमाम रुकावटों को तोड़ते हुए खुदावंद उनको अपने घर में बाक़ियत दिया। इसलिए तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। जितनी जाने तेरे घर में पहुँच चुकी हैं खुदावंद, उन सब के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। जो आने वाले हैं या रास्ते में हैं या आने की जसारत में है खुदावंद, उनकी रहनुमाई कर ताकि तेरे घर की खुशनुदी देखने के लिए तेरे घर में आ सके खुदावंद। आज के कलाम के वसीले से तेरे बंदा को, तेरे बंदा के मुंह में तेरा कलाम है, उसको पाक मुंह से मामूर का, उसकी सोचों का, उसके ख्यालों का, उसके एहसासात का, उसके जज्बात का तू ज़िम्मा ले खुदावंद। वो अपने आप से कुछ नहीं बल्कि तेरे नूर से मामूर होकर हम तक तेरे कलाम को पहुँचा सके खुदावंद। जितनी जाने भी तेरे घर में है खुदावंद, जो नहीं आ सके हैं, कमजोरी की हालत में है, किसी बीमारी की हालत में है खुदावंद, उन पर अपने दर से शफ़क़त रख दे खुदावंद, क्योंकि तू शिफा का मंबा है, शफ़क़त से मामूर है, शाफी तेरा नाम है, शिफा तुझसे निकलती है, शिफा देना तेरी कुदरत है। अपने दस्ते मुबारक से उनको शिफा दे ताकि वो भी तेरे घर में आकर तेरा शुक्र कर सके और तेरी बात में शामिल हो सके खुदावंद। इबादत का सारा चार्ज तेरे पाक मुबारक ज़ख्मी हाथों में सौंपते हैं। पे जितने लोग भी हमारे साथ शामिल हैं उनके लिए तेरे आगे इंतजा करती, उनको बड़ी बरकत दे, बड़ी कुव्वत दे, बड़ी ताकत दे। इबादत का सारा चार्ज तेरे पाक मुबारक ज़ख्मी हाथों में सौंपते हैं। शुरू से लेकर आखिर तक रहनुमाई कर मांग लेते हैं तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदा यीशु के नाम से, आमीन आमीन। आज रात मेरी और आपकी नसीहत के लिए कलाम मुक़द्दस के दो हिस्से हैं। पुराने अहदनामा का हवाला, यशायाह नबी का सहीफ़ा, नामा बाब। आज की पहली तिलावत यशायाह नबी का सहीफ़ा, नामा बाब, 6 और 7 आयत, सफ़ा नंबर 851 जो बाइबल आपके सामने पड़ी हैं। और आज का जो दूसरा विरद है, तलावत है, वो मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील, पहला बाब 26वीं आयत से 31वीं आयत। आज रात ये दोनों हवाले हम जो पादी साहबान हैं हम पढ़ेंगे, ठीक है। कल सुबह आपकी बारी है, कल आपको देंगे हवाले। इस वक्त हम आज शाम की जो 2 तिलावतें हैं नोट कर लें, बाइबल आपके सामने पड़ी हैं। यशायाह नबी का सहीफ़ा, नामा बाब, 6 और 7 आयत, ये मैं पढ़ूँगा। मुक़द्दस लूका की इंजील, पहला बाब 26वीं आयत से 31वीं आयत, पादरी नेल्सन कलाम के हिस्से की तिलावत करेंगे। कल सुबह की इबादत 10:30 बजे होगी। ज़्यादा इश्तिहारात नहीं देना चाहता। कल की इबादत 10:30 बजे
सेक्रेटरी साहब को मौका देना चाहता हूं कि वो इस वक्त आएँ और कलीसिया की तरफ से प्यार का, मोहब्बत का जो इज़हार हम करते हैं वो करेंगे, अपनी अच्छी रवायात को बरकरार रखते हुए। पादी साहब आप आएँ, ये कैंडल्स ऑन कर दें। आप सबको पता है उम्मीद की कैंडल है, मोहब्बत की है, अमन की है, खुशी की है, और आज दरमियान वाली जो बड़ी कैंडल है, शमा है, देख के आस्था हिलाना नहीं है। बिशप साहब इस बड़ी कैंडल को, इस शमा को जलाएंगे। सेक्रेटरी साहब आप आ जाइए सामने, आपके पास 5 मिनट हैं। ये जब शबा रोशन होती है, बाजी को बुलाते हैं। आमीन। थैंक यू बिशप साहब, थैंक यू। आप पादी साहब बिशप साहब को ज़रा थोड़ी देर नीचे लेके जाएं, तो बाजी को भी बुलाते हैं हम। हमारी टीम की तरफ से आपको क्रिसमस की ढेरों खुशियाँ मुबारक हो। अब हम गदर साहब बिशप साहब से वो गिफ्ट पेश करेंगे, और मैं चाहता हूँ सबसे पहले आप गिफ्ट दे दें। क्या होता है इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब, मशीर, खुदा कादर, अबदियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा ना होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी ममलिकत पर आज से अब तक हुक्मरान रहेगा, और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल फ़ाज की गयूरी ये करेगी। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आए हम खुदाम की हम दो तारीफ़ करेंगे। गीत नंबर 55, एक तारा चमका है, एक नूर सा उतरा है।
हमारे लिए आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील पहला बाब 26वीं आयत से लेके 31वीं आयत तक। छठे महीने में जब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था एक कंवारी के पास भेजा गया जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी और उस कंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ते ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है, खुदावंद तेरे साथ है। वो इस कलाम से बहुत घबराई और सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। फरिश्ता ने उससे कहा, ऐ मरियम खौफ न कर, क्योंकि खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है। और देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, उसका नाम यसू रखना। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। मिसेस लेस्ली मार्शल साहबा से कि वो दुआ में मेरा शुक्र करते हैं कि तुमने हम सबको यहाँ पे इकट्ठा किए कि हम रफाकत एक दूसरे के साथ कर सके और तेरा कलाम सुने। खुदा हमें सुनने वाले कान दे और जो बोल रहा है खुदा उसको खुदा तू रहनुमा तू उसका रहनुमा बन, ताकि हम तेरी आवाज़ सुने। क्योंकि सो खुदावन उसकी रहनुमाई कर। यीशु के नाम में हम ये मांगते हैं, आमीन। फिर वो सफ़र में होंगे, हमारी ये दुआ है कि खुदा उन्हें आने वाले वक्त में ढेरों खुशियाँ दे और उनकी आमदरफ्त में उनके साथ रहे। मैं उन्हें दावत दूंगा कि वो आएँ और खुदा उनका ज़िंदा पाक कलाम जो खुदा ने आज रात उन्हें हम सब के लिए दिया है वो हमारे साथ शेयर करेंगे। एक बार फिर आपकी कलीसिया में आकर मुझे ख़ास खुशी महसूस होती है। हर साल क्रिसमस मैं और लेस्ली यहाँ से शुरू करते हैं। आप हर साल हमें बहुत प्यार दिखाते हैं और मैं कहना चाहता हूँ कि हम अपने आप को इसके अहल नहीं समझते, और लेकिन खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि हमारी कलीसियाएँ पाकिस्तान में हम खुदावंद की खिदमत में मसरूफ़ हैं और आपकी कलीसिया इस इलाके में ख़ास तौर पर ख़ासी मशहूर और मसरूफ़ है और खुदावंद आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे। आप सबको मेरी और मेरी फैमिली की तरफ से, मेरी एहलिया की तरफ से, लेस्ली की तरफ से क्रिसमस मुबारक हो और खुदावंद आपके लिए बड़ा अच्छा नया साल लेकर आए। आज खुदावंद का कलाम हमने सुना और हर क्रिसमस हम यही हवाला जात पढ़ते हैं, सुनते हैं और फिर उनको भूल जाते हैं। नया साल शुरू हो जाता है, हम नए साल की बातें करना शुरू कर देते हैं। नए साल के बाद छुट्टियां ख़त्म हो जाती हैं, हम अपने और मुश्किलात, मसाइल, स्कूलों के, बच्चों के, उनमें मसरूफ़ हो जाते हैं। शायद इसीलिए खुदावंद का ये फजल है कि हर साल कलीसियाई तौर पर हमें मौका मिलता है कि हम खुदावंद यीशु मसीह के इस दुनिया में आमद के इस मौजज़े पर गौर कर सकें। आप इस तजस्सुम के इस सफ़र को, जिसका ज़िक्र अंबिया ने, ख़ास तौर पर यसाया नबी ने और भी दूसरे अंबिया ने सैकड़ों साल पहले किया,
کم از کم 800 سال پہلے یسایہ کا یہ حوالہ خداوند کے کلام میں مرقوم ہوا، جب اس نے کہا ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا۔ گویا کرسمس کا آغاز بیت لحم کی چرنی سے پہلے، کئی صدیوں پہلے ہو چکا تھا، کیونکہ یسایہ اس کی نبوت کرتے ہوئے اپنی رویا میں وہ گویا دیکھ رہا تھا کہ وہ مسیحا جس کی دنیا کو ضرورت ہے وہ آنے والا ہے، اور وہ کیسا ہوگا کہ سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ یسایہ نبی صرف نہیں، اور بھی بہت سے انبیاء نے، پرانے عہد نامہ اس سے بھرا ہوا ہے، آنے والے مسیح کی ایک جامع اور واضح تصویر ہمیں دکھائی۔ بنی اسرائیلی جب اپنی وہ ہیکل تو کھو چکے تھے، خدا یسوع مسیح کے جانے کے بعد ہی جب رومیوں نے ان کی ہیکل کو ان کی بغاوت کے نتیجے میں اجاڑ دیا تھا، اور وہ پراگندہ ہو چکے تھے بنی اسرائیل، یعنی فرق جگہوں پر جہاں ان کو ٹھکانہ ملا جا چکے تھے، کچھ قید میں جا چکے تھے، کچھ مختلف طریقوں سے مختلف شہروں میں پھیل چکے تھے، اور ہیکل کی بجائے وہ عبادت گاہ اپنی اس کو کہتے تھے جہاں وہ عبادت کیا کرتے تھے، ہفتہ وار عبادت، اس کو سینیگاگ کہتے تھے، اور اس سینیگاگ میں وہ ہر ہفتہ جب اکٹھے ہوتے تھے تو وہ کیا کرتے تھے، وہ گیت بھی گاتے تھے، زبور کی کتاب ان کے پاس تھی، پھر وہ پرانے عہد نامے کی شریعت کی پہلی 5 کتابوں میں سے پڑھتے تھے، اس کے بعد وہ یسایہ اور انبیاء کے صحیفے پڑھتے تھے جن میں آنے والے مسیح کا ذکر ہے۔ گویا وہ اس امید میں زندہ تھے کہ ایک دن ہمارا مسیحا آئے گا اور ہمیں نجات دے گا، اور گویا ان ساری نبوتوں میں ایک بات مشترک تھی، اور وہ یہ تھی کہ خداوند یسوع المسیح اس ٹوٹی پوٹی دنیا میں نجات لے کر آئے گا۔ ہم جانتے ہیں کہ خدا کی کہ انسان کی نافرمانی اور سرکشی کے باعث خدا نے انسان کے لیے ایک مقصد، ایک منصوبہ اور ایک وعدہ قائم کر رکھا تھا جو خداوند یسوع المسیح میں پورا ہوا، اور یہ وعدے جو ہیں اس بات کا ثبوت ہے کہ جب خداوند کے منہ سے کوئی بات نکلتی ہے، جب خداوند کوئی وعدہ کرتا ہے تو وہ ضرور پورا ہوتا ہے، چاہے حالات کتنے ہی مشکل اور ناممکن نظر کیوں نہ آئیں۔ ہم دیکھتے ہیں، اگر ہم کرسمس کی سٹوری کو، کرسمس کی کہانی یا کرسمس کے واقعات کو اکٹھا کرنا شروع کریں تو ہمیں ملاکی کے بعد کوئی آواز نظر نہیں آتی، اور پھر ہمیں یوحنا استباغی کی نبوت کی پکار، اس کی گونج سنائی دیتی ہے کہ خداوند کی راہ تیار کرو، اور وہ ایک ایسا شخص تھا جس کو اس لیے بھیجا گیا کہ وہ خداوند یسوع کی پہلی آمد کے لیے تیاری کرے، آنے والے بادشاہ کے لیے راہ تیار کرنے کا بلاوا دینے کی خدمت یوحنا کے پاس تھی۔ ہمارے لیے کرسمس یوحنا کی پکار اور اس کے پیغام پر کان لگانے کا وقت ہے۔ یسوع کے لیے راہ تیار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے دلوں کا جائزہ لیں اور ہم اپنے دلوں کو تیار کریں۔ آج بھی اگرچہ خداوند یسوع المسیح کی پہلی آمد کے بارے میں ہم سوچ رہے ہیں، لیکن ضرور ہے کہ ہم اپنے دلوں کو تیار کریں کہ دوسری آمد کے لیے
جب وہ دوبارہ آئے گا منصف بن کر تو ہم اس وقت اس کے ساتھ اس کو ملنے کے لیے خوشی سے تیاری کر سکیں، نہ کہ خوف سے، نہ کہ بددلی سے، نہ کہ ڈرتے ہوئے۔ ہمارا ڈر جو ہے اس بات کا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ہمیں ختم کر دے گا، لیکن اس بات میں کہ ہم نے تو اپنے خداوند کو ملنا ہے جس کو ہم نے اپنی زندگی اور جان دی ہوئی ہے۔ دوسری آمد کے لیے تیاری، لینٹ کے پچھلے جو 4 ہفتے ہیں جن کی 4 کینڈلز مجھے نظر آ رہی ہیں جو ہم نے جلائیں، وہ تیاری کی کینڈلز ہیں، اور اس دوران جو قدیمی کلیسیائیں ہیں وہ روزہ رکھتی ہیں، وہ اس کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ، بڑے ادب کے ساتھ، بڑے خداوند کے احترام کے ساتھ ان کو گزارتی ہیں تاکہ وہ اپنے زندگیوں کا جائزہ لیں کہ وہ اپنی زندگی میں کہاں کھڑے ہیں۔ اگر ہم کرسمس سے جڑے سارے واقعات کو دیکھنے کی کوشش کریں تو ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ اس طرح کی آمد کسی ہستی کی دنیا میں نہیں ہوئی۔ کوئی ایسی ہستی نہیں، کوئی ایسی شخصیت نہیں، کوئی ایسا بچہ نہیں جو اس طرح سے اس دنیا میں آیا ہو۔ یوحنا کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جبرائیل فرشتہ سب سے پہلے زکریا پر ظاہر ہوا اور اس نے اس کو یوحنا کی پیدائش کی خبر دی، اور یوحنا کے وسیلے آنے والے مسیح کا اعلان ہونا تھا۔ اس کے بعد فرشتہ مقدسہ مریم پر ظاہر ہوا اور اسے زندگی بدل دینے والا پیغام دیا، اور کیا کہا؟ خوف نہ کر۔ جو بیٹا ہوگا وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، کیونکہ خدا کا تجھ پر فضل ہوا ہے، اور دیکھ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا اور اس کا نام یسوع رکھنا۔ اس کے بعد یوسف کو فرشتے نے ملا اور اس کو کہا اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لانے سے نہ ڈر، کیونکہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ پھر مزید فرشتے نے اس کو یہ کہا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ مقدسہ مریم کو بھی یہ کہا کہ اس کا نام یسوع رکھنا، مگر یوسف سے کہا اور اس کے ساتھ یہ بھی کہا کہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ کبھی کوئی ایسی ہستی دنیا میں ہے جس کے لیے فرشتے اس طرح سے لوگوں کو گائیڈ کرتے رہے اور انسٹرکٹ کرتے رہے؟ کتنی عجیب اور ماروائے فطرت پیدائش ہے، اور ہمیں اس بات پر فخر کرنا چاہیے کہ خدا کے کلام میں وہ پوری صفائی اور تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ مقدسہ مریم کتنی وفاداری سے فرشتوں کے بیانات کو اور اس عجیب طریق کو جس کے لیے خداوند نے اس کو مبارک کہا، جس کے لیے خداوند نے اس کو تیار کیا، جس کے لیے خداوند نے اس پر اپنا فضل کیا، وفاداری سے اس نے اپنے اس عہد کو نبھایا۔ پھر مجوسیوں اور چرواہوں کی آمد کا دیکھیں۔ مجوسی کہاں سے شروع ہوئے؟ ایک مجوسی انڈیا سے تھا، ایک مجوسی ایران سے تھا، ایک مجوسی عرب سے تھا۔ انہوں نے سونا، مور اور لوبان لیا۔ آج بھی وہ جگہ ہیں جہاں سے انہوں نے مور اور لوبان لیا، مسکت اور سلالہ سے، اور لے کے وہ خداوند یسوع کے پاس پہنچے۔ ستارے نے ان کو دکھایا، ستارے کی روشنی میں آئے۔
गडरिए जो आए, गडरिए अपने माशरे में एक निचले तबके से ताल्लुक़ रखते थे, उनको हकीर जाना जाता था। वो शहर से बाहर रहकर चरवाहे थे और वो लैम्स और भेड़ बकरियां रेज़ किया करते थे। और वो बहुत दफ़ा वो जो भेड़ें लैम्स जो वो रेज़ करते थे, वो उस काम के लिए कि जब बनी इसराइली यरूशलेम में आए तो वो कुर्बानियाँ दें, तो वो उनको बेचा करते थे। लेकिन उनके पास फरिश्तों ने जाके मुनादी दी कि असली लैम, असली खुदावंद का बर्रा जो दुनिया के गुनाह उठा ले जाएगा, वो इस दुनिया में आ चुका है। लेकिन खुदावंद ने पिसे हुए, कमज़ोर, मजलूम, मजबूर लोगों को, जिनको दुनिया हक़ारत की नज़र से देखती थी, उनको जाकर खुदावंद ने सबसे पहले ये खुशखबरी दी। खुदावंद के फरिश्तों ने उनको ये खुशखबरी दी। फिर हम देखते हैं कि एक सितारा, एक रहनुमा सितारा जो पूरब से चमका, और मजूसी जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ कौमों से था, वो मिलकर आए और उन्होंने खुदावंद यीशु को सिजदा किया। और ये सितारा जो यीशु का नूर, ये सब के लिए था। क्रिसमस एक आफाकी निशान था दुनिया के लिए कि दुनिया में एक अजीब दुनिया शुरू होने वाली है, क्योंकि खुदावंद यीशु ने दुनिया को दो हिस्सों में बांट दिया। एक वो दुनिया जो उससे पहले थी, जिसको हम कहते हैं बिफोर क्राइस्ट, और वो दुनिया जिसको हम कहते हैं एडी, आफ्टर द डेथ ऑफ क्राइस्ट। उससे जो बाप की गोद में, उसी ने हमारे लिए उसको जाहिर किया। खुदावंद यीशु सच्चाई और फजल का मुजस्मा है, इज एम्बॉडीमेंट ऑफ ट्रूथ एंड ग्रेस। और उसकी सच्चाई गुनाह की तारीकी ज़ायल करती है, और उसका फजल हमें माफ़ी बख्शता है। ये भी लिखा है यूहन्ना की अंजील में कि मूसा की मार्फत शरीयत आई, लेकिन फजल और सच्चाई खुदावंद यीशु मसीह की मार्फत आई। और वो फजल और सच्चाई का पैकर इस दुनिया में हमारे दरमियान रहा। कौन सी सच्चाई है जिसका इजहार खुदावंद यीशु ने किया? खुदावंद के कलाम में लिखा है कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। और फजल ये है कि हम में से कोई भी इस काबिल नहीं था कि अपने आप को बचा सके। सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह वाहिद थे जो इस अजीब और गरीब तरीके से पैदा हुए, उनका तजस्सुम हुआ, उनका इस तरह से पैदा होना इसीलिए था कि कोई ऐसी हस्ती खुदावंद हमें दे जो जिसका ताल्लुक़ उससे खुद खुदावंद से हो, जो खुदावंद का इजहार करे, क्योंकि वो पाक और साफ होगा और वो हमारे गुनाहों के लिए अपनी जान दे, ताकि वो खुदा की अदल के, इंसाफ के तकाज़े पूरे कर सके। और फज़ल ये है कि हम इस काबिल नहीं थे, उसने हमें इस काबिल बनाया। अजीज़ो, आज मसीही की ज़िंदगी जो है उसमें फजल और सच्चाई का होना बड़ा ज़रूरी है। सच्चाई ये कि हम सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम थे। हम इस काबिल नहीं कि अपने आप को बचा सके। हम किसी कीमत से, अच्छे कामों से, किसी भी तरीके से अपने आप को बचाने के काबिल नहीं हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि हम इस बात को समझें और जिसने हमें बचाया है हम उसके फजल को समझें, क्योंकि अगर वो हम पर फजल ना करता, अगर वो हमारे लिए जान ना देता, तो फिर हम कहाँ होते। खुदा ने दुनिया से इस कदर प्यार किया
کہ اس نے آزاد کے لیے اپنی جان دی, اس نے لیزلی کے لیے, پادری صاحب کے لیے اپنی جان دی. آپ میں سے ہر ایک اپنا اپنا نام وہاں لکھ سکتا ہے کہ خدا نے دنیا سے اس قدر پیار کیا کہ اس نے جان, پیٹر, جوزف, جو بھی نام آپ کا ہو آپ لکھ سکتے ہیں کہ میرے لیے جان دی. خدا نے اس قدر پیار کیا, دنیا سے اس قدر پیار کیا, میرے سے اس قدر پیار کیا کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے, تاکہ جب بھی میں اس پر ایمان لاؤں تو میں ہلاک نہ ہوں بلکہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں. عزیزو, اگر آپ کے پاس ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے, اگر آپ نے اس کو اپنی زندگی نہیں دی, تو آپ کو کرسمس کا یا باقی سب کچھ کرنے کا کچھ فائدہ نہیں. کرسمس اس وقت پانی خیز بنے گا جب آپ اپنی زندگی خداوند کے حوالے کر دیں گے, جب اس بات کو آپ سمجھ لیں گے کہ میں گناہ گار ہوں اور میں اس وقت تک بچ نہیں سکتا جب تک میں یسوع کے قدموں میں اپنے آپ کو پیش نہ کروں. اور فضل کا نمونہ یہ ہے کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم میں سے ہر ایک forgiven پرسن ہے. میں ایسا شخص ہوں جس کو خداوند کے فضل سے یسوع نے معاف کر دیا. ہم میں سے ہر ایک اپنے آپ میں یہ سوچے اور کہے, ہاں میں ایک ایسا شخص ہوں, کرسمس کی بدولت میں سمجھ سکتا ہوں کہ یسوع کیوں آیا اور میں معاف کیا ہوا شخص ہوں. We are forgiven people. آپ اس بات کو آج سیکھ کر جائیں کہ ہم ایسے لوگ ہیں جن کو یسوع نے, خدا نے اپنے بیٹے کو بھیج کر معاف کیا. تو جو معاف کیا ہوا شخص ہے اس میں کیسا غرور, کس چیز کا غرور. خدا کے کلام میں ایک اور چھوٹی سی تمثیل ہے جو میری بڑی فیوریٹ ہے کہ ایک شخص بادشاہ کے پاس گیا اور اس نے اس کو اپنا قرضے کا کہا. بادشاہ نے اس کا قرضہ معاف کر دیا, اور جب وہ باہر نکلا تو جس بندے نے اس کا قرضہ دینا تھا اس نے اس کا گلا پکڑ لیا. کیا ہم ایسے لوگ نہیں ہیں؟ جب ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم forgiven people نہیں ہیں, ہم بدلہ لینے والے ہیں, ہم معاف نہ معاف کرنے والے ہیں. خداوند یسوع المسیح کی کرسمس کی گواہی یہ ہے کہ ہم بھی فضل اور سچائی کی راہ پر چلیں. ہماری زندگی سے بھی اس کی سچائی اور اس کا فضل ظاہر ہو. خداوند ہمیں اس قابل کرے اور خداوند ہم سب کو برکت دے اور آنے والے سال کے لیے تیار کرے اور استعمال کرتا رہے. آمین. خداوند آسمانی باپ, تیرے خادم کے لیے, اس کلام کے لیے جو تو نے انہیں دیا, جنہوں نے ہم تک پہنچایا ہے, یہ زندگی کا پیغام ہے, محبت کا پیغام ہے, سلیب کا پیغام ہے, لاسانی زندگی, کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کا پیغام ہے. ہم سب کو توفیق عطا فرما کہ ہم بھی اپنے منہ سے اپنے گناہ کا اقرار کر کے تیرے بیٹے یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر کے ہمیشہ کی زندگی پائیں, جس کے لیے تیرا بیٹا یسوع اس دنیا میں آیا اور اس نے کہا کہ میں اس لیے آیا کہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. ہم ان لوگوں کو یاد کرتے ہیں جو پچھلے دنوں میں, پچھلے سالوں میں ہم سے جدا ہوئے, خاص طور پر مسز کیتھرین داؤد, ان کے خاندان کے ساتھ محبت کا افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ہم ان کے پورے گھرانے کے لیے دعائے خیر کرتے ہیں. تو نے ان کے بزرگ والد کو اپنے پاس بلا لیا. اب ہم دعا کرتے ہیں خدا تو ہم سب کو بھی آنے والے وقت میں ڈھیروں خوشیاں دے اور آنے والا نیا سال ہم سب کے لیے باعث برکت ہو. اس کلام کے وسیلے سے جو تیرے خادم کے وسیلے ہم تک پہنچا ہے, بتیری زندگیاں تیرے بیٹے یسوع پر ایمان لا کر ہلاکت سے بچیں اور ہمیشہ کی زندگی پائیں. خدا باپ, بیٹے اور اس کے نام سے خدا کی حمد و تعریف کریں گے. گیت نمبر 157, آیا یسوع یار ساڈے پاس.
तो हम ये तेरे दिए हुए में से हमने दिया है, हमारे दिलों को हमेशा खोल कि हम तेरी खिदमत के लिए अपने आप को, अपने हदिया जात को पेश कर सकें। हम दुआ मांगते हैं कि तुमको कबूल करो और बख्श दे कि ये हदिया जात तेरी कलीसिया की बढ़ोतरी और तरक्की के लिए इस्तेमाल हो, क्योंकि सब कुछ मांगते हैं तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। तो पूरे भी आज विशेष साहब के साथ विशेष मासी के साथ काटेंगे, उसके लिए दुआ भी की जाएगी। आप जानते हैं कि जो बच्चे बैरून मुल्क हैं, उनमें बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो विशेष साहब के वसीले से वहाँ पढ़ रहे हैं। आप इनके लिए तालीम जाए से विशेष साहब की मौत होती है। जब कभी तो मीटिंग होती है तो मैं वहाँ पर कभी कभी ज़्यादा बोल जाता हूँ, तो भाई मैं अक्सर कहता था कि कितने डॉक्टर हैं, कितने इंजीनियर हैं जो हमने पैदा किए हैं, तो बहुत कम ऐसे लोग थे। लेकिन हम खुदा के खादर के लिए, विशेष साहब के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। यहाँ बहुत सारे ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिनकी तालीम के लिए उन्होंने उनकी मदद की है। जो बच्चे बाहर हंगरी में भी गए हैं, बच्चे सारे वो भी इनके वसीले से वहाँ गए हैं। सो इसलिए हमें खुदा के ऐसे खादमों के लिए दुआ करने की ज़रूरत है। बेशक हम चर्च में उनके लिए दुआ करते हैं, लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जितना बड़ा शख्स होता है उतने ही बड़े मसाइल होते हैं उनके लिए। जो नए और अच्छे काम करता है उसकी मुखालफत भी होती है, जो कुछ ही नहीं करता उसकी मुखालफत नहीं होती। तो जो बड़े काम करता है, नए काम करता है, उसकी मुखालफत भी होती है। इसलिए उसे हमारे दिल की जो दुआएं होती हैं उनकी ज़रूरत होती है। तो इसलिए मैं आपसे चाहूँगा कि आप जब शख्सी दुआ करें, ख़ानदानी दुआ करें, बिशप साहब के लिए, उनके घराने के लिए ज़रूर दुआ करें, ताकि खुदा उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती दे और उनके वसीले से और ज़्यादा बच्चे तालीम और इल्म हासिल कर सकें। अभी मैं दोनों से दरख्वास्त करूँगा कि केक तो छोटा सा ही है, लेकिन काटे सर। वो कहते हैं ना कि बेटे और खुदा उसके नाम से हैप्पी क्रिसमस। You are Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And Happy New Year. दोबारा मिलके एक जाने के होकर We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And Happy New Year. मैं तेरे विशेष साहब को हम लोग के लिए दुआ करेंगे। ये भी पढ़ने के लिए जा रही है, खुदा से अल्लाह तालीम हासिल करने के लिए जो जाता है तो खुदा से कामयाबी समझता है। हम दुआ मांगें। हमारे मेरे आसमानी बाप, हम क्रिसमस की खुशियों में उनको और अपने सारे दूसरे बच्चों को याद करते हैं, जिनके लिए हम चाहते हैं कि वो इस तरह से तालीम और तरबियत के लिए आगे बढ़ सकें और उनके साथ उसकी हर ज़रूरत का और तालीम और तरबियत की डिसिप्लिन का, मेहनत जो उसको करनी पड़े उसका, उसके साथ, ताकि ये कामयाब होकर तेरे नाम को जला देने वाले बने। और हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू ऐसा करने पर कादर है। हम अपने सारे बच्चों को जो खुदा तालीम और तरबियत और दूसरे अगली आला तालीम के लिए जाना चाहते हैं उनके साथ, और हमें इस काबिल करके हम अपने बच्चों के लिए वो सब कुछ कर सके जिसकी उनको ज़रूरत है। तेरा शुक्र करते हैं और तेरे यीशु नाम को मांगते हैं और पा लेते हैं, आमीन। तुझे बादशाही कुदरत जलाल हमेशा करते रही हैं और माथे बरकत देंगे। बिशप साहब आए, हम सब अपने पाँव पर खड़े हों। एक बार फिर आप सबको क्रिसमस मुबारक। बहुत अच्छा
बेहतरीन न्यासात आपको दी जाए। अब हमारे खुदा यीशु मसीह के खुदा बाप की मोहब्बत और पाक की शराफत अब से लेकर हमेशा आप सबों के साथ और आपके खानदानों के साथ होती रहे। आमीन। जमात बैठ जाए। Tutsu.